नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा। आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो एक क्वेश्चन को लेकर है, एक कमेंट को लेकर है कि जिसमें ये था कि घर में आजकल सोना बहुत महंगा हो गया है, हर जगह पे, हर कंट्री में ही अपने रेट के हिसाब से बहुत महंगा हो गया है। तो जो थोड़ा बहुत भी सोना है, ज़्यादा है, थोड़ा है, उसको अगर हमने चोरों डाकुओं से महफूज रखना है, हासदों से महफूज रखना है, चोरों से, दुश्मनों से महफूज रखना है, तो उसको हम कैसे महफूज रखें। थोड़ी बहुत जो जमा की हुई रकम होती है उसको अगर हमने बचाना है, महफूज रखना है, तो क्या किया जाए। अहम दस्तावेज़ात भी बाज़ औक़ात इस तरह के मामलात होते हैं कि हम रख कर कहीं भूल जाते हैं। कागज़ बड़े अहम हैं लेकिन रख के कहीं भूल गए हैं, और ऐसी जगह अहम समझ के रखे हैं, ऐसी कीमती जगह पे और ऐसी महफूज जगह पे छुपाया है उन कागज़ों को कि अब दोबारा याद ही नहीं आ रहे कि रखे कहाँ थे। हर जगह ढूंढ लिया है तो वहाँ से तो मिल नहीं रहे। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ये तमाम के तमाम जो इस तरह के मामलात होते हैं वो शैतान के पैदा करदा होते हैं। शैतान इंसान को परेशान कर कर खुशी महसूस करता है। कोई भी कीमती चीज़, चाहे वो सोना है, चाहे वो नकदी है, चाहे वो अहम दस्तावेज़ात हैं, अहम कागज़ात हैं, कोई भी चीज़ जो आप चोरों से महफूज रखना चाहती हैं, आज हम आपको उसका एक बड़ा ही प्यारा और बड़ा ही आसान अमल बताने जा रहे हैं। तरीक़ेकार आज आपके साथ सारा शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये कहूँगी कि हमारा यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ सबा सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लिया करें, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें, नेकी समझ कर, सदक़े जारिया समझ कर, ताकि अगर हमें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं भी है तो हो सकता है किसी ऐसे शख्स को इस चीज़ की, इस वजीफ़े की ज़रूरत हो जो मतलाशी हो इस वजीफ़े का। अनजाने में ही सही नेकी हो जाएगी, और देखें एक एक नेकी हमारे बड़े काम आ रही होगी रोज़े क़यामत। हमें एक एक छोटी छोटी नेकियों की ज़रूरत महसूस होगी। बहरहाल जी, जो है खैर को फैलाया करें, खैर को जितना हो सके फैलाया करें। हमारे पास भी जितना थोड़ा बहुत इल्म होता है, मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। जो मुश्किल से दो चार बहनें हैं, भाई हैं, उनके साथ ये तमाम कुरानी अमल हैं, वज़ाइफ़ हैं, शेयर किए जाएँ। हो सकता है उनकी मुश्किल आसान हो जाए, और कितने बड़े अजर की बात है कि हमारा ना कोई मेहनत लगी है, ना कोई पैसा टका कुछ नहीं लगा, और हमारी वजह से किसी की मुश्किल हल हो गई है। इससे बड़ी खुशनसीबी और क्या होगी कि घर में बैठे बैठे सिर्फ़ एक क्लिक के ऊपर हमारी वजह से किसी की मुश्किल हल हो गई है, और अल्लाह पाक इसके तुफ़ैल और इसके बदले हमारी भी मुश्किलात को हल करे। अच्छा जी, मैंने आपको क्या कहा था कि जो चोरों का खौफ होता है, जो डर होता है, वो शैतान इंसान के जहन में डालता है। और आजकल के जो मामलात और हालात हैं गुर्बत की वजह से, और मुआशी हालात जो तंग हुए हुए हैं तकरीबन तमाम घरों में, और अखराजात बढ़ रही हैं, ये तमाम तरह की जो चीज़ें होती हैं वो शर को पैदा कर रही हैं। इंसान अपना पेट पालने के लिए मुख्तलिफ़ तरह के इस तरह के इक़दामात उठाता है कि जिसकी वजह से देने वाला रास्ता है जो इंसान आसानी के लिए इंतखाब कर लेता है। बहरहाल जी, तो चोरी, डाके, एक दूसरे का हक़ मारना और एक दूसरे अमानत में ख़यानत करना, इस तरह के मामलात जो है बदनसीबी ये है कि बहुत ही आम हो गए हैं। हमने इन मामलात से ख़ुद को कैसे महफूज रखना है, इस तरह के हालात से ख़ुद को कैसे महफूज रखना है। आपने क्या करना है कि जहाँ पर भी घर में सोना पड़ा है, जो थोड़ा बहुत हमारे पास है, उसमें को एक जिस भी जगह पे रखा हुआ है, जो नकदी रखी हुई है, जो थोड़ी है, ज़्यादा है, जितनी भी है, अहम दस्तावेज़ात हैं जो आपके, उसको जहाँ आपने रखा हुआ है वहीं पे रखें। सूरत तग़ाबुन आपको ये स्क्रीन पे नज़र आ रही होगी। इसी की मदद से आज हमने अमल आपको बताने जा रहे हैं और बता रहे हैं।
تو جہاں آپ نے رکھا ہوا ہے اس کو وہاں پہ رکھیں، اور اب رکھتے ہوئے آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے اوپر اس کو دائیں ہاتھ سے ایک تو رکھنا ہے، اور دوسرے رکھتے ہوئے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پھر آپ نے اس کو اس کی جگہ پہ چھوڑ دینا ہے، جہاں پہ جو آپ کے پاس پوٹلی ہے، جو آپ کے پاس پرس ہے، جو بھی کا شاپر ہے، جو بھی جس بھی چیز میں انویلپ ہے، کوئی بھی چیز ہے، واٹ ایور جو بھی چیز ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، جس بھی چیز میں آپ نے پیک ہے، کوئی ڈبہ ہے، جس بھی چیز میں آپ نے رکھا ہوا ہے آپ نے وہ اٹھا لیا، باہر نکالا۔ عمل کا طریقہ کار یہ ہے، باوضو ہو جائیں، درود شریف ایک بار پڑھیں، اس کے بعد آپ نے جہاں پہ اپنی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، قیمتی چیزیں، وہ وہاں سے اٹھائی ہیں، اور اٹھانے کے بعد آپ نے اس کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس کو اس جگہ پہ رکھا ہے جہاں جو آپ کی نظر میں محفوظ ہے، وہاں پہ آپ نے رکھ دی محفوظ جگہ پہ۔ اب آپ نے ابھی اپنا ہاتھ آپ نے باہر نہیں کھینچا، جہاں پہ بھی آپ نے رکھا ہوا ہے ابھی آپ نے اپنا ہاتھ اپنی طرف نہیں کھینچا، ابھی ہاتھ اپنی چیز کے اوپر رکھے آپ نے پڑھنی ہے ایک بار آیت الکرسی۔ آیت الکرسی پڑھ لینے کے بعد آپ نے چاروں کل پڑھنے ہیں، ایک ایک بار پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے دعائے انس بن مالک پڑھنی ہے ایک بار۔ یہ تمام چیزیں پڑھ کر آپ نے اپنی چیز کے اوپر پھونک دینا ہے، دم کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنا ہاتھ اپنی طرف کھینچ لینا ہے۔ لاکر ہے اس کو لاک لگا دیں، کنڈی ہے اسے کنڈی لگا دیں، جو بھی چیز ہے آپ کی، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے اب محفوظ رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ابھی عمل مکمل نہیں ہوا، سورۃ تغابن، سورۃ تغابن پڑھنی ہے، اور سورۃ تغابن کو آپ نے 7 بار، یہ عمل ایک ہی بار آپ نے کرنا ہے، سورۃ تغابن کو 7 بار آپ نے پڑھنا ہے، یعنی 7 ٹائمز آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور 7 بار پڑھ لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ دوبارہ سے لاک کھولنا ہے۔ اب کی بار آپ نے تعوذ بھی پڑھنا ہے ایک بار، اور ایک بار تسمیہ بھی پڑھنا ہے۔ دوبارہ سے لاک کھولا، اور لاک کھولنے کے بعد آپ نے جو سورۃ تغابن پڑھی ہے اس کے اوپر پانی کے اوپر دم کرنے، وہ ذرا سی، اگر اہم دستاویزات ہیں تو صرف پھونک مار دیں، دم کر دیں، لیکن اگر آپ کے پاس کوئی یا نقدی ہے تو بھی دم کر دیں، صرف پھونک مار دیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی گھر کا سونا وغیرہ ہے تو اس کے اوپر پانی کی تھوڑی سی ذرا سی چھینٹ مار دیں، چھینٹے مار لیں۔ اور یا پھر اس کے علاوہ ایک اور ہے کہ جس بھی جگہ پہ آپ نے اپنی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، سورۃ تغابن کا دم کیا ہوا پانی اس جگہ کے اوپر آپ نے، یعنی الماری میں ہی رکھی ہوئی ہوں گی، یا پھر مختلف طرح کے تجوریز وغیرہ ہوتی ہیں، تو وہاں پہ آپ نے اس الماری کے اوپر یا تجوری کے اوپر یا ڈبے کے اوپر آپ نے چھینٹے مارنی ہیں۔ دیکھیں وہ جو چیز ہے آپ کی، جو نقدی ہے، اہم دستاویزات ہیں، کاغذ ہیں، سونا ہے، وہ اس کے اندر ہے، آپ نے باہر سے پانی کی چھینٹے ڈبے کے اوپر، الماری کے اوپر، جو بھی چیز ہے اس کے اوپر مارنی ہے۔ آپ نے 3 بار یہ عمل کرنا ہے، یعنی 3 بار چھینٹے مارنی ہیں، اور سورۃ تغابن کا یہ عمل صرف ایک بار کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ بالکل بے فکر ہو جائیں، چاہے کوئی بھی ہے، چاہے کوئی اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے، اگر چور آپ کے گھر میں بھی پہنچ گیا ہے، آپ کے گھر کے اندر بھی پہنچ گیا ہے، وہ آپ کے اس مقام تک کبھی بھی نہیں پہنچ پائے گا جس مقام پہ آپ کے قیمتی چیزیں پڑی ہیں، وہ کبھی بھی چوری نہیں کر پائے گا۔ اور کچھ ایسے معاملات ہو جائیں گے، اچانک سے ہی غیب سے ایسے معاملات ہو جائیں گے کہ وہ آپ کی تمام چیزیں چھوڑ کر بھاگے گا۔ بڑا ہی زبردست عمل ہے، بڑا ہی باکمال عمل ہے، اور بڑے ہی لوگوں نے اس سے فیض اٹھایا ہے۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ایسے وظائف آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں جو اتھینٹک ہوتے ہیں، جو 100% رزلٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، عمل ضرور کریے گا، اور آزمائیے گا ضرور کم از کم، اور جب آپ یہ آزمائیں گے تو آپ بالکل بے فکر ہو جائیں گے، اور آپ چین کی نیند سویا کریں گے، قدرتی طور پہ اس قدر سکون آ جاتا ہے۔